बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद उस्मान अली ख़ान। और आज का टॉपिक बड़ा ही इम्पोर्टेंट है, कुछ लोगों की फरमाइश के ऊपर आज हम बात करेंगे मोहब्बत पे। मोहब्बत क्या है, मोहब्बत कैसे होती है और मोहब्बत ख़त्म कैसे होती है, मोहब्बत कितना बड़ा जज्बा है, कितनी बड़ी पावर है, आप मोहब्बत के ज़रिए कैसे दुनिया को बदल सकते हैं और मोहब्बत के ज़रिए आप कैसे कैसे मसले हल भी कर सकते हैं और कैसे कैसे मसले खड़े भी कर सकते हैं। ये कितना इम्पोर्टेंट वेपन है और इसको इस्तेमाल कैसे करना है, और ये सारी बातें इंशाल्लाह आज डिस्कस करेंगे हम। और आई होप कि अगर ये वीडियो आप पूरी देखते हैं तो एक ऐसा वेपन, एक ऐसा जज्बा आपको मिल जाएगा जिसके ज़रिए आप अपनी और बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियाँ बदल देंगे और इसके ज़रिए आप बहुत सारे अपने मसाइल, परेशानियाँ और बहुत सारे मामलात का हल इसके ज़रिए आप निकाल सकते हैं और इसके ज़रिए आप एक खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी कि क्या है जी मोहब्बत। मोहब्बत यकीनन एक ऐसा जज्बा है जिसकी बुनियाद पर यह कायनात बनी और जिसकी बुनियाद पर यह सब निज़ाम चल रहा है। और इसके अंदर जब इसका गलत इस्तेमाल होता है या इसके अंदर किसी किस्म की कमी आती है या इसको सही इस्तेमाल करना नहीं जानते तो वहाँ पे मसाइल पैदा होते हैं। याद रखिएगा कि आपके अंदर बहुत सारे ऐसे जज्बात हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके अंदर मौजूद हैं। उनमें से कुछ एक्टिवेट होती हैं, कुछ एक्टिवेट नहीं होती, और जो एक्टिवेट होती हैं उसका असर आपकी ज़िंदगी पर और दूसरों की ज़िंदगी पर आता है। मिसाल के तौर पर आपके अंदर गुस्से का जज्बा है, लेकिन जब तक वो इनएक्टिव है कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब वो एक्टिवेट होता है तो वो कोई ना कोई असर अपना छोड़ जाता है। इसी तरह हसद का एक जज्बा है, इसी तरह नफ़रत का एक जज्बा है। तो ये सारे जज्बात हैं। इसी तरह से आपका एक इमोशन, एक जज्बा जिसे आप मोहब्बत कहते हैं, ये एक फीलिंग्स हैं और ये फीलिंग्स बढ़कर जब इमोशंस बनती हैं तो इमोशंस एक्शन में आते हैं और उस एक्शन से या तो तबाही हो सकती है या उस एक्शन से बहुत सारे लोगों का भला हो सकता है। अब ये है क्या और कैसे होता है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। याद रखिएगा कि ये एक बहुत बड़ी पावर है, ये एक ऐसा वेपन अल्लाह ताला ने रखा है कि अगर ये ना होता तो मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोग जैसे वालिदैन हैं, वालिदैन के अंदर, माँ के अंदर अल्लाह ताला ने ये जो जज्बा रखा है मोहब्बत का, इसकी वजह से वो अपने बच्चों के साथ जिस तरह से ज़िंदगी गुजारती है, हम जैसे देखें ना अपने बच्चों की परवरिश करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, उनकी सफाई करते हैं, उनके हर मसले के लिए बेचैन हो जाते हैं, हम रातों को उठ के उनके लिए इलाज के लिए और तकलीफ़ों के लिए, रोज़गार के लिए मारे मारे फिरते हैं। ये सारा हम क्यों कर रहे हैं? यकीनन इसके पीछे एक जज्बा है जिसे आप मोहब्बत कहते हैं। अगर ये जज्बा ख़त्म हो जाए, ये जज्बा ना हो, मिसाल के तौर पर आप गली से गुजर रहे हैं, आप देख रहे हैं एक बच्चा है, उसका नाक बह रहा है, आप जाके उसका नाक साफ नहीं करते, वो आप लोग आपसे खुद जरूरत का सवाल करते हैं, आप उनकी जरूरत पूरी नहीं करते, लेकिन अपनों की आप बगैर कहे करते हैं। कौन करवाता है? वो ये मोहब्बत का जज्बा है, ये जो आपसे करवाता है। तो इसी तरह से ये जज्बा अब कहां पे होना चाहिए, कहां पे नहीं होना चाहिए, इस बात को समझ लें आप। और उससे पहले मैं आपको ये समझा दूं कि ये जज्बा पैदा कैसे होता है, मोहब्बत होती कैसे है। तो मोहब्बत वहां पे होती है, मोहब्बत को दूसरे लफ्जों में आप कह सकते हैं तवज्जो। जिस चीज के ऊपर आप तवज्जो करते हैं और उस चीज के अंदर जब आप तवज्जो करते हैं तो उसमें ऐसी चीजें, सबसे पहले आता है जी ब्यूटी, खूबसूरती। इंसान की जबिलत के अंदर ये चीज़ शामिल है कि वो उसको ब्यूटी, खूबसूरत चीज़ें उसको अट्रैक्ट करती हैं, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो नेचर की कोई चीज़ें हैं, कोई भी ऐसे मामला हो, आप कहीं पे भी जाते हैं जहाँ पर ब्यूटी आपको नज़र आती है, वो आपको अट्रैक्ट करती है, अपनी तरफ खींचती है और आपके अंदर एक जज्बा जो पैदा होता है वो मोहब्बत का। इसी तरह दूसरा जो होता है वो होता है जी कमाल, यानी स्किल। कुछ लोगों के अंदर कुछ ऐसा स्किल होता है, ऐसा कमाल होता है जो आपको अट्रैक्ट करता है और आप उनके फैन बन जाते हैं, किसी की क्रिकेट की वजह से, किसी की सिंगिंग की वजह से, किसी के और किसी काम की वजह से। तो ये लोगों का जो कमाल होता है, लोगों का जो फन होता है, ये फन भी दूसरों को अट्रैक्ट करता है और उनके लिए ये मोहब्बत का जज्बा पैदा करता है। और उसके साथ एक और चीज़ होती है, दैट इज़ कॉल्ड वंडर, जो नेचर की अजायब आपको कहते हैं कि वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड जो होते हैं, ये आपको अट्रैक्ट करते हैं और आपकी तवज्जो इनकी तरफ जाती है और इनके अंदर आप खो जाते हैं, इनके शहर में आप चले जाते हैं और इनके साथ आपका एक जो है वो जज्बा मोहब्बत का पैदा होता है। इसी तरह से वो लोग जो आपके साथ कोई अच्छा मामला करते हैं, आपके साथ कोई मेहरबानी का जज्बा करते हैं, मेहरबानी का काम करते हैं, उन लोगों के लिए आपके दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा हो जाती है। अब आप देख लें कि अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे मोहब्बत करें तो फिर ये चीज़ें
چیزیں دیکھ لیں کہ آپ کے کام کے اندر کچھ ایسی مہارت ہونی چاہیے، آپ کے لوگوں کے ساتھ تعلقات ایسے ہونے چاہیے، آپ کے لوگوں کے ساتھ معاملات ایسے ہونے چاہیے جن کے ساتھ یہ رشتہ آپ کا پیدا ہوتا ہے۔ اب یاد رکھیے گا کہ یہ کہاں پہ استعمال کرنا ہے۔ آپ کے پاس ایک ویپن ہے، کلیشنکوف ہے، گن ہے، اور آپ کو دی گئی ہے کہ آپ نے اپنے اس علاقے کی حفاظت کرنی ہے، دشمن سے، چوروں سے بچانا ہے، ان کے اوپر فائٹ کرنا ہے۔ لیکن اگر اسی کا آپ غلط استعمال شروع کر دیں، اپنوں کو مارنا شروع کر دیں، اپنوں کے اوپر فائر کرنا شروع کر دیں، تو یہ اس کا مس یوز ہے، یہ فائدے کے بجائے نقصان پہنچائے گا۔ اب اتنا بڑا ویپن، اتنی قیمتی چیز جب انسان کو دی جاتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی ٹریننگ ہوتی ہے کہ کہاں پہ یوز کرنا ہے اس کو۔ اب یاد رکھیے گا کہ سب سے پہلے جو محبت کا رشتہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ انسان کا محبت کا رشتہ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو بہت ساری اور نعمتیں ملتی ہیں، آپ کو سکون ملتا ہے، آپ کی زندگی کے اندر وہ چیزیں آ جاتی ہیں کیونکہ اس توجہ آپ کی ادھر ہوتی ہے اور وہاں سے سب کچھ آپ کو مل جاتا ہے۔ جب آپ اس کو کسی اور کی طرف کر دیتے ہیں، بیچ میں سے اس کو نکال کر، تو پھر وہاں سے پرابلم اور پریشانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح پھر آپ کی فیملی ہے، آپ کے بیوی بچے ہیں، یہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے رشتہ پیدا کیا ہے کہ لڑائی جھگڑے اور بہت ساری چیزیں ہونے کے باوجود جو ہے آپ پھر دوبارہ اس کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا جو مخلوق کے ساتھ تعلق ہے، لوگوں کے ساتھ تعلق ہے، ان کے ساتھ آپ کا لڑائی جھگڑا، مسائل، پریشانیاں، آپ ان کی غیبتیں کر رہے ہیں، ان کے ساتھ یہ ساری چیزیں اس لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے اور ان کے درمیان جو ہے وہ محبت کا جذبہ نہیں ہوتا۔ آپ کا محبت کا جذبہ جن کے ساتھ ہوتا ہے ان کی ہر بات کو آپ اگنور کرتے ہیں اور آپ ان کے خلاف کچھ نہیں کرتے اور آپ ان کو معاف کر دیتے ہیں اور آپ ان کے اپریشیٹ ہی کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کے بچے ہیں، آپ کی فیملی ہے۔ اسی طرح اگر اللہ کی رضا کے لیے یہ جذبہ آپ مخلوق کے ساتھ کر لیں کہ لوگوں کے ساتھ محبت پیدا کر لیں آپ، تو یقیناً آپ ان کی بہت ساری چیزوں کے اوپر آپ جو ہے وہ پردہ ڈالیں گے اور آپ کے مسائل بہت سارے کم ہو جائیں گے۔ اب کیسے کریں ان کے ساتھ؟ تو دو طریقے ہیں جی۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کریں کہ آپ ان کے اندر سے اچھائیاں تلاش کریں، کیونکہ آپ جس کی پازیٹیوٹیز دیکھتے ہیں، خوبیاں دیکھتے ہیں، آپ کو اس سے محبت ہو جاتی ہے، اور جس کی خامیاں تلاش کرتے ہیں آپ کو نفرت ہو جاتی ہے۔ رشتے جب بناتے ہیں ہم تو کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم لوگوں کی خوبیاں دیکھ رہے ہوتے ہیں، کسی کی بیوٹی دیکھ رہے ہوتے ہیں، کسی کا کمال دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اس سے ہمیں محبت ہو جاتی ہے، اور بعد میں جب ہم قریب ہوتے ہیں تو ہم خامیاں اور ان چیزوں پہ توجہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ہمیں نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہم دور ہو جاتے ہیں۔ اس لیے جس کے ساتھ آپ نے رہنا ہے، جس کے ساتھ تعلق قائم کرنا ہے اور نبھانا ہے، وہاں پہ آپ نے خوبیوں کو فوکس کرنا ہے اور خامیوں کو اگنور کرنا ہے۔ اور آلریڈی اگر آپ کسی ایسے جذبے میں یا کسی ایسی چیز میں آپ چلے گئے ہیں جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے تھا یہ اور وہ آپ کو پورا فوکس اس طرف لے گیا ہے اور اب باقی چیزوں پہ فوکس نہیں ہو رہا، تو وہاں پہ آپ دیکھیں کہ دونوں پہلو کو آپ دیکھتے ہیں، اور جب وہاں پہ ہونے والی نیگیٹیوٹیز کو اور وہاں سے کے ڈس ایڈوانٹیجز کو اس سے باہر آ کے دیکھتے ہیں آپ، تو آہستہ آہستہ آپ وہاں سے پیچھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ باقی کیسے آپ اس سے باہر آ سکتے ہیں، اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں، اس کے لیے ایک پورا میرا کلپ ہے، ہاؤ ٹو چینج یور ہیبٹس کو کیسے بدلا جا سکتا ہے، اس کے اندر آپ یہ چیز کر سکتے ہیں۔ تو مختصر یہی کہ ہمارے سارے مسائل کا حل محبت ہے، جس سے آپ کو محبت ہو جائے اس سے آپ کو شکایات ختم ہو جاتی ہیں، مسئلے مسائل ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کے سے محبت ختم ہو جائے وہاں پہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ بہت بڑا جذبہ ہے، اس کو صحیح استعمال کریں، اور اس کے استعمال کے لیے دو کام کریں۔ ایک تو سیلف کنٹرول سیکھنا پڑے گا ہمیں۔ سیلف کنٹرول کیا ہوتا ہے یہ ہم پھر کسی وقت بات کریں گے، کیونکہ سیلف کنٹرول جب آ جاتا ہے تو اس سے آپ کو ایموشنل مینجمنٹ آتی ہے۔ ایموشنل مینجمنٹ سے کیا مراد ہے کہ جہاں پہ جو ایموشنز ہونا چاہیے وہاں ہو، اور جہاں نہیں ہونا چاہیے وہاں نہ ہو۔ ہماری غلطی یہ ہے کہ اتنے اچھے ایموشنز کو جہاں نہیں ہونا چاہیے وہاں ہم استعمال کر لیتے ہیں، اور جہاں ہونا چاہیے وہاں نہیں کرتے، جس سے ہماری زندگی کے اندر مسائل آتے ہیں۔ تو ایموشنل مینجمنٹ کو سیکھیں، سیلف کنٹرول کے اوپر کام کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی کے اندر یہ جو محبت کا جذبہ ہے اس کا پازیٹیو استعمال کر کے اللہ کے ساتھ اور اللہ کی رضا کے لیے مخلوق کے ساتھ کریں، آپ کی زندگی کے اندر بے شمار سکون محسوس ہوگا جو اس سے پہلے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلپ کے اندر ہم بات کریں گے ایموشن مینجمنٹ اور سیلف کنٹرول پہ۔